जनरल साइंस 7वीं जमात 7वां सबक ग़िज़ा और तग़ज़िया, चैप्टर नंबर 7 न्यूट्रिशन एंड डाइट। मज़मून है हमारा साइंस, जमात शशम के लिए। मैं हूँ आपकी मौलमा अंसारी अस्मा रुकैया मोहम्मद कैस फ्रॉम MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लास मुंबई। बच्चों, आप लोग जब ये सबक पढ़ लेंगे तो आप लोगों को इस बात की नॉलेज मिल जाएगी, आप ये मालूमात हासिल कर लेंगे कि बता सकें कि ग़िज़ा और तग़ज़िया किसे कहते हैं। जानदार ग़िज़ा का इस्तेमाल कौन कौन से फ़ेल अंजाम देने के लिए करते हैं। ग़िज़ाई अज्जा कौन से हैं। किलो कैलोरी से क्या मुराद है। ग़िज़ाई जुज़ हासिल करने के ज़राए और उनके अफ़ाल कौन से हैं। मादनियात और विटामिन की कमी से होने वाली बीमारियां कौन सी हैं। बच्चों, हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत सारी ग़िज़ाओं का मुख्तलिफ़ किस्म के खानों का इस्तेमाल करते हैं, है ना। आप लोगों को मुख्तलिफ़ किस्म के लज़ीज़ खाने खाना पसंद भी होगा। हम हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में दाल, चावल, सब्ज़ी, रोटी, अचार, सलाद वगैरह का इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो हम ग़िज़ा खाते हैं ये क्यों खाते हैं, जब हमें भूख लगती है तब हम खाना खाते हैं, ठीक है। यानी हमारे जिस्म को ग़िज़ाई अशिया की ज़रूरत होती है, हम कमज़ोरी महसूस करते हैं, हमें भूख लगती है, इसलिए हम खाना खाते हैं और अपनी भूख मिटाते हैं। तो बच्चों, हम यहाँ पर इस सबक में देखेंगे कि इंसान को यानी कि हमें तग़ज़िया की ज़रूरत क्यों होती है, हमें ग़िज़ाई अशिया की ज़रूरत क्यों होती है। तो जानदार जो है वो मुख्तलिफ़ अफ़ाल अंजाम देने के लिए यानी मुख्तलिफ़ रोज़मर्रा के काम अंजाम देने के लिए ग़िज़ा और पानी का इस्तेमाल करते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के खाने खाते हैं और पानी पीते हैं, ठीक है बच्चों, ये आप लोगों को मालूम है। तो हम जो है काम करने के लिए, तवानाई हासिल करने के लिए हमें ग़िज़ा खाने की, ग़िज़ाई अशिया खाने की ज़रूरत महसूस होती है। इसी तरीके से हमारे जिस्म की नशोनुमा और बढ़ोतरी के लिए हमें मुख्तलिफ़ किस्म की ग़िज़ाएँ खानी चाहिए। जिस्म के रोज़मर्रा अफ़ाल को सही अंजाम देने के लिए हमें अच्छी ग़िज़ा की ज़रूरत होती है। हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में रोज़ाना 3 टाइम मुख्तलिफ़ किस्म के खाने खाते हैं। अमराज़ की मुदाफ़ियत करना, देखिए बच्चों, जब आप लोग खाना खाओगे तभी आपका जिस्म जो है मुख्तलिफ़ बीमारियों से लड़ने के काबिल बन सकेगा, आपके जिस्म में अमराज़ की मुदाफ़ियत करने की क़ुव्वत पैदा होगी। तो बच्चों, आप लोगों ने देखा कि हमें ग़िज़ा खाने की ज़रूरत यानी तग़ज़िया की ज़रूरत क्यों होती है। अब हम आगे देखते हैं कि हमारी ग़िज़ा के 6 अहम तग़ज़ियाती मादे हैं। कार्बोहाइड्रेट, चर्बी, प्रोटीन, विटामिन, मादनियात और रेशेदार मादे। ये 6 अज्जा जो हैं वो तग़ज़ियाती मादे कहलाते हैं और ये 6 अज्जा हमारी ग़िज़ा के अहम न्यूट्रिएंट्स हैं। इंग्लिश में तग़ज़ियाती मादों को कहते हैं न्यूट्रिएंट्स। कार्बोहाइड्रेट, फ़ैट, चर्बी को कहते हैं फ़ैट, प्रोटीन यानी कि लहमियात, विटामिन यानी कि हयातीन, मादनियात यानी कि मिनरल्स और रेशेदार मादे यानी कि फ़ाइबर्स। आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं कि तग़ज़िया और तग़ज़ियाती मादे की ज़रूरत क्यों होती है। तो जानदारों को तवानाई हासिल करने, जिस्म की नशोनुमा होने, जिस्म के रोज़मर्रा अफ़ाल अंजाम देने और अमराज से मुदाफ़ियत करने के लिए हमारे जिस्म को तग़ज़िया की ज़रूरत होती है। इस तग़ज़िया के लिए दरकार तग़ज़ियाती मादे ग़िज़ा से हासिल होते हैं। नशास्ता यानी कि कार्बोहाइड्रेट, चर्बी, प्रोटीन, विटामिन, मादनियात और रेशेदार मादे हमारी ग़िज़ा के अहम तग़ज़ियाती मादे हैं।
اب ہم ایک ایک کر کے تمام اجزاء کے تغذیاتی مادوں کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے۔ ٹھیک ہے بچوں، تو آپ لوگوں کو پتہ چل گیا کہ ہماری غذا میں 6 اہم تغذیاتی مادے ہوتے ہیں۔ پہلا ہے کاربوہائیڈریٹ یعنی کہ نشاستہ۔ نشاستہ ہمیں کہاں سے حاصل ہوتا ہے؟ تو آپ لوگوں کو بہت آسان سی بات یہاں پہ دیکھیے سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہم روزانہ جو غذائیں استعمال کرتے ہیں اس میں چاول، چپاتی، روٹی، مختلف قسم کے اناج ہے نا، یہاں پہ دیکھیے کاربوہائیڈریٹس کی حاصل کرنے کی جو غذائی اشیاء ہیں ان کی تصاویر آپ کے سامنے دی ہوئی ہے۔ تو ان تمام غذائی اشیاء سے ہمیں کھانے سے کاربوہائیڈریٹ یعنی کہ نشاستہ حاصل ہوتا ہے۔ تو آپ لوگوں کو یہ یاد رکھنا ہے کہ کاربوہائیڈریٹ جو ہے اس کا کام ہوتا ہے ہمارے جسم کو توانائی فراہم کرنا۔ توانائی دینے والا تغذئی جز جو ہے وہ کاربوہائیڈریٹ یعنی کہ نشاستہ ہے۔ آگے ہم دیکھیں گے چربی دار اشیاء یعنی کہ فیٹس۔ فیٹس ہمیں کہاں سے حاصل ہوتی ہیں؟ تو فیٹس یعنی کہ چربی دار اشیاء جو ہے وہ تیل، گھی، مکھن ہے نا، جانداروں کو چربی دار اشیاء فیٹس کھانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ اس صورت میں پوری ہوتی ہے کہ جب ہم غذا میں جو آئل استعمال کرتے ہیں، گھی استعمال کرتے ہیں، مکھن یعنی کہ مسکا استعمال کرتے ہیں، یہ جو ہیں یہ چربی دار اشیاء ہیں، یہ ہمارے جسم کو چربی یعنی کہ فیٹس فراہم کرتی ہیں۔ اس چربی دار اشیاء کے کھانے سے بھی ہمارے جسم کو توانائی حاصل ہوتی ہے۔ تو آپ لوگوں کو تمام غذائی اشیاء کے استعمال، غذائی اشیاء کن چیزوں سے حاصل ہوتی ہیں اور ان کے کیا کام ہوتے ہیں اور ہمارے جسم میں وہ کیا فعل انجام دیتے ہیں، یہ یاد رکھنا ہے بچوں، اس لیے آپ لوگ غور سے سنیے اور دیکھیے۔ آگے ہم دیکھیں گے پروٹین۔ پروٹین کو کہتے ہیں لحمیات۔ یہاں پر دیکھیے آپ لوگوں کو تصویر میں دکھائی دے رہا ہے کہ پروٹین جو ہے وہ ہمیں کن غذائی اشیاء سے حاصل ہوتی ہے۔ پروٹین حاصل کرنے کے لیے ہمیں ہماری غذا میں انڈے، دودھ، مچھلی، چکن، بڑے کا گوشت یعنی کہ میٹ، پنیر، مختلف قسم کے بینس جیسے کہ چولائی، راجمہ، مسور، مختلف قسم کے نٹس یہ استعمال کرنے چاہیے۔ یہ جو چیزیں ہیں کھانے کی یہ پروٹین میں ان کے اندر بہت زیادہ تعداد میں پروٹین پایا جاتا ہے، اس وجہ سے ان چیزوں کا استعمال ہم نے اپنی غذا میں روزانہ کرنا چاہیے۔ روزانہ ہمیں کچھ نہ کچھ پروٹین کی شے کھانا چاہیے، یعنی ہماری غذا میں ان اشیاء کا شمار کرنا چاہیے جن سے ہمیں پروٹین حاصل ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، پروٹین جو ہے وہ دالیں، مچھلی، گوشت، انڈے، دودھ اور دودھ سے بننے والی اشیاء سے ہمیں حاصل ہوتا ہے، اور پروٹین کا کام ہوتا ہے جسم کی نشو و نما، جسمانی خلیات کی ٹوٹ پھوٹ ہونے پر نئے خلیات تیار کرنا اور دیگر حیاتی افعال انجام دینا۔ تو بچوں آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا کہ پروٹین رچ فوڈ کون سے ہیں اور ہمیں روزمرہ زندگی میں روزانہ پروٹین حاصل ہونے والی شے کا استعمال کرنا ضروری ہے۔ آگے ہم دیکھیں گے کہ فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز۔ فروٹس اور ویجیٹیبل کھانے سے ہمیں وٹامن حاصل ہوتا ہے، حیاتین حاصل ہوتا ہے۔ سبزیاں اور پھل، ان کا استعمال ہمیں روزمرہ زندگی میں بہت زیادہ تعداد میں کرنا چاہیے۔ سبزیاں اور پھل کھانے سے ہمارے جسم میں امراض کے خلاف قوت مدافعت کرنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے، جسم کے دیگر ضروری حیاتی افعال انجام دینے کی طاقت پیدا ہوتی ہے۔ تو بچوں آپ لوگوں کو اپنی روزمرہ زندگی میں مختلف قسم کے پھل جیسے کہ سیب، انار، کیلا، جام، اسی طریقے سے سبزیاں یعنی کہ کیرٹ، گوبھی، شملہ مرچ، پیاز، ٹماٹر ہے نا، ہری سبزیاں، ان تمام کا استعمال کرنا ضروری ہے۔ فروٹس اور ویجیٹیبلز جو ہے وہ ہمارے جسم کو بہت زیادہ قوت مدافعت فراہم کرتے ہیں۔ آگے ہم دیکھیں گے کلو کیلری۔
غذائی اشیاء سے حاصل ہونے والی توانائی کو ناپنے کے لیے کلو کیلری اکائی کا استعمال کیا جاتا ہے نا۔ ہم جو غذائی اشیاء کھاتے ہیں تو ہم اس کو کس طریقے سے ناپ سکتے ہیں، تو ایک اکائی بنائی گئی کلو کیلری، اس اکائی کی مدد سے ہمیں کس غذائی اشیاء سے کتنے نیوٹرینٹس حاصل ہوئے، کتنے غذائی مادے حاصل ہوئے، اسے ناپنے کے لیے کلو کیلری اکائی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اور بچوں، بڑھتی عمر کے لڑکے لڑکیوں کو روزانہ غذا کے ذریعے 2000 تا 2500 کلو کیلری حرارتی توانائی حاصل ہونا ضروری ہے۔ ہم جو غذا کھاتے ہیں اس سے ہمیں حرارت کی شکل میں توانائی حاصل ہوتی ہے۔ اس حرارتی توانائی کی پیمائش کے لیے کلو کیلری اکائی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو بچوں، آپ لوگوں کو یاد رکھنا ہے کہ ہم جو غذا کھاتے ہیں اس توانائی کو، اس حرارتی توانائی کو ناپنے کے لیے، اس کی پیمائش کرنے کے لیے کلو کیلری اکائی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اور بڑھتی عمر کے لڑکے لڑکیوں یعنی کہ آپ کی عمر کے بچوں کو روزانہ غذا کے ذریعے، کھانے کے ذریعے 2000 تا 2500 کلو کیلری حرارتی توانائی حاصل ہونا ضروری ہے۔ تو بچوں، آپ لوگ اس بات کو ذہن نشین کر لیجئے کہ آپ کو اچھی غذا کا استعمال کرنا ہے۔ آگے ہم دیکھیں گے معدنیات یعنی کہ منرلز۔ معدنیات میں سب سے پہلے ہم دیکھیں گے ہمیں روزمرہ زندگی میں ہری سبزیاں، پھل فروٹ، دودھ سے بنی اشیاء، ان تمام غذاؤں کا استعمال کرنا چاہیے تاکہ ہمیں اچھی مقدار میں معدنیات حاصل ہو سکیں۔ آگے بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں آئرن یعنی کہ لوہا۔ لوہا ہمیں کن غذائی اشیاء سے حاصل ہوتا ہے، تو لوہا حاصل کرنے کے جو ذرائع ہیں وہ ہے پالک، گوشت، سیب، منقع، بیٹ روٹ۔ اسی طریقے سے نٹس میں اگر آپ دیکھیں گے تو ہیزل نٹ، آلمنڈ، پستہ، کھجور، ان تمام چیزوں کا استعمال کر کے ہم لوہا یعنی کہ آئرن اچھی مقدار میں حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کا جو کام ہوتا ہے وہ ہمارے جسم میں خون کی مدد سے آکسیجن پہنچانا ہے۔ ہمارے جسم میں ہر حصے میں خون کی مدد سے آکسیجن پہنچانے کا کام جو ہے وہ آئرن یعنی کہ لوہا کرتا ہے۔ اب آئرن کی کمی سے ہونے والی بیماری کو کیا کہتے ہیں، تو لوہے کی کمی سے ہونے والی بیماری کو کہتے ہیں اینیمیا۔ اینیمیا جو ہے یہ بہت عام بیماری ہے، بہت سارے لوگوں کو ہوتی ہے۔ اینیمیا مطلب خون کی کمی۔ اسی طریقے سے مسلسل تھکان کا احساس رہتا ہے، سر درد ہونا، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ خون میں لوہے کی کمی سے پیدا ہوتی ہیں۔ تو آپ لوگوں کو یاد رکھنا ہے کہ لوہا، اس کی کمی کی وجہ سے ہم انسانوں میں اینیمیا، مسلسل تھکن کا احساس اور سر درد کی بیماری ہوتی ہے۔ آگے ہم دیکھیں گے کہ کیلشیم اینڈ فاسفورس۔ کیلشیم اور فاسفورس کس غذائی اشیاء سے یہ حاصل ہوتا ہے، تو ہمیں دودھ اور دودھ سے بننے والی اشیاء، ہری سبزیاں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے۔ ساتھ ہی ہماری غذا میں ہمیں گوشت کو بھی شامل کرنا چاہیے۔ دودھ اور دودھ سے جو بننے والی اشیاء ہیں اس سے ہمیں بہت زیادہ تعداد میں کیلشیم اور فاسفورس حاصل ہوتا ہے۔ اور کیلشیم اور فاسفورس سے ہمارے جسم میں دانت جو ہے وہ مضبوط بنتے ہیں۔ ہڈیوں کو مضبوطی پہنچانے کا کام کیلشیم اور فاسفورس کرتے ہیں۔ کیلشیم اور فاسفورس کی کمی کی وجہ سے کون سی بیماری ہوتی ہے، تو کیلشیم اور فاسفورس کی کمی سے ہونے والی بیماری ہے دانت خراب ہونا، ہڈیاں نرم اور کمزور ہونا۔ دیکھیے بچوں، جب کسی انسان یا کسی بچے میں کیلشیم اور فاسفورس کی کمی ہو جاتی ہے تو اس کے جو دانت ہیں وہ خراب ہو جاتے ہیں، اور اسی طریقے سے ہڈیاں جو ہے ہمارے جسم کی وہ نرم اور کمزور ہو جاتی ہے۔ تو کیلشیم اور فاسفورس کی کمی سے یہ بیماریاں ہوتی ہیں۔
आयोडीन रिच फूड। तो बच्चों, आयोडीन जो है वो हमें समुंदर से हासिल होने वाली ग़िज़ाएँ यानी कि जितनी सी फूड्स हैं उनसे हासिल होता है। आयोडीन मिला नमक, गोश्त, मछली, फलियाँ, ये जितने भी अशिया ग़िज़ाई अशिया हैं उन तमाम से हमें आयोडीन हासिल होता है। आयोडीन का काम है हमारे जिस्म में नशोनुमा पर काबू पाना, जिस्म में होने वाले कीमियाई अफ़आल को तेज़ करना। ये आयोडीन जो हमारे जिस्म में होता है ये उसके काम है। आयोडीन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो आयोडीन की कमी से घेंगा नामी बीमारी होती है। देखिए यहाँ पर आपको तस्वीर में दिखाई दे रहा है, गर्दन के पास एक उभार सा गुदूद सा निकल कर आ जाता है, उसे कहते हैं घेंगा। आयोडीन की कमी से होने वाली बीमारी है ये। आगे हम देखेंगे सोडियम और पोटाशियम। ये मादनियात जो है वो हमें नमक, चीज़, पनीर, सब्ज़ पत्तियों वाली सब्ज़ियाँ, दालें और फल, इन तमाम चीज़ों के इस्तेमाल से हमें सोडियम और पोटाशियम ये मादनियात हासिल होती हैं। इनका काम है हमारे जिस्म में पानी का तवाज़ुन कायम रखना, आसाबी निज़ाम और उज़लात के अफ़आल जारी रखना। यानी कि ये सोडियम और पोटाशियम जो है वो हमारे जिस्म में पानी का तवाज़ुन कायम रखते हैं, आसाबी जो निज़ाम है हमारा और उज़लात का जो अफ़आल जो है वो जो कंटिन्यू जारी रहते हैं उनको जारी रखने का काम जो है सोडियम और पोटाशियम ये मादनियात करते हैं। सोडियम और पोटाशियम इनकी कमी की वजह से जो बीमारी होती है उसे कहते हैं उज़लात की कमज़ोरी। मुख्तलिफ़ किस्म के उज़लात जो है वो कमज़ोर हो जाते हैं इनकी कमी की वजह से। आपको तस्वीर में बहुत अच्छे तरीके से दिखाया जा रहा है कि उज़लात की कमज़ोरी की बीमारी क्या होती है। तो बच्चों आगे देखते हैं हम विटामिन यानी कि हयातीन की किस्में। विटामिन दो टाइप के होते हैं, दो किस्में हैं, पानी में हल पज़ीर विटामिन और पानी में गैर हल पज़ीर विटामिन। तो हम पहली किस्म देखेंगे पानी में हल पज़ीर विटामिन की। विटामिन बी और सी पानी में हल होते हैं, यानी ये पानी में हल पज़ीर हैं। वो पेशाब और पसीने के ज़रिए जिस्म से ख़ारिज हो जाते हैं, इसलिए इनका मुसलसल इस्तेमाल होना ज़रूरी है। यानी हमें पानी में हल पज़ीर विटामिन वाली ग़िज़ाएँ जो ग़िज़ाएँ में विटामिन बी होता है उनका मुसलसल इस्तेमाल करना ज़रूरी है। B9, B6, B3, B2, B1 और B12 ये विटामिन बी की किस्में हैं। ये पानी में हल पज़ीर विटामिन बी की किस्में हैं। पानी में ना हल पज़ीर विटामिन, ये विटामिन पानी में हल नहीं होते, वो चर्बीदार अशिया यानी कि जिस्म की चर्बी में हल होते हैं, जिस्म में इनका ज़ख़ीरा हो जाता है। विटामिन ई, डी, ए और के पानी में ना हल पज़ीर विटामिन है। बच्चों आपको ये याद रखना है कि विटामिन ई, डी, ए और के पानी में ना हल पज़ीर विटामिन हैं। अब हम देखेंगे विटामिन, उनके ज़राए, अफ़आल और उनकी कमी से होने वाली बीमारियाँ। तो सबसे पहले हम देखेंगे विटामिन ए। विटामिन ए का क्या काम होता है? तो विटामिन ए हमारे जिस्म में आँखों की हिफाजत करता है, जिल्द, दांत, हड्डियों को सेहतमंद रखने का काम करता है। विटामिन ए हमें किन ग़िज़ाई अशिया से हासिल होगा? तो गाजर, दूध, मक्खन, गहरी सब्ज़ रंग की सब्ज़ियाँ, शकरकंद, गहरे जर्द फल और सब्ज़ी तरकारियाँ, इससे हमें विटामिन ए हासिल होता है। विटामिन ए की कमी से जो बीमारी होती है उसका नाम है शबकोरी। शबकोरी का मतलब होता है कम रोशनी में नज़र ना आना, अंधापन, जिल्द का खुश्क होना यानी कि ज़ीरो डर्मा। आगे देखेंगे हम बच्चों विटामिन B1। विटामिन B1 का हमारे जिस्म में क्या काम होता है? तो असबी रेशों और दिल के अफ़आल ठीक तरह अंजाम पाने में मदद करना इसका काम है। विटामिन B1 हासिल करने के ज़राए जो हैं दूध, मछली, गोश्त, अनाज, सख्त छिलके वाले फल और दालें, ये तमाम अशिया इस्तेमाल करने से हमें विटामिन B1 हासिल होगा। विटामिन B1 की कमी से जो बीमारी होती है उसे कहते हैं बेरी बेरी। बेरी बेरी मतलब असबी रेशों का मर्ज़।
عضلات کا کمزور ہونا، تھکن، یہ تمام بیماریاں وٹامن B1 کی کمی سے ہوتی ہیں۔ آگے دیکھیں گے ہم وٹامن B9۔ وٹامن B9 کا ہمارے جسم میں کام ہے کہ یہ ہمارے جسم کی پراپر نشو و نما میں مدد کرتا ہے۔ ہمارے جسم کی نشو و نما میں مدد کرنا وٹامن B9 کا کام ہوتا ہے۔ یہ ہمیں کہاں سے حاصل ہوگا بچوں؟ تو گہری سبزی ترکاریاں، گہرے ہرے رنگ کی سبزی ترکاریاں، پپیتا، کیوی، یہ تمام اشیاء استعمال کرنے سے ہمیں وٹامن B9 ملتا ہے۔ نشو و نما ٹھیک طرح نہ ہونا، اینیمیا، حافظے کی کمزوری، حرکات میں سستی، یہ تمام بیماریاں وٹامن B9 کی کمی سے ہوتی ہے۔ نشو و نما جو ہے وہ ٹھیک طرح نہیں ہوتی، نشو و نما رک جاتی ہے، اینیمیا یعنی خون کی بیماری ہوتی ہے، حافظے کی کمزوری ہوتی ہے اور حرکات میں سستی ہوتی ہے۔ یہ وٹامن B9 کی کمی سے ہونے والی بیماریاں ہیں۔ اب آگے دیکھیے بچوں وٹامن B12۔ وٹامن B12 اس وٹامن کا کام ہمارے جسم میں کیا ہوتا ہے کہ یہ ہمارے جسم میں خون کے سرخ ذرات کی تیاری کا کام کرتا ہے۔ تو ہمیں کس غذائی اشیاء سے وٹامن B12 حاصل ہوگا؟ تو ہمیں دودھ اور دودھ سے بنی اشیاء کا استعمال کرنا چاہیے، گوشت کا استعمال کرنا چاہیے روزمرہ زندگی میں۔ ان تمام اشیاء کے استعمال سے ہمیں وٹامن B12 حاصل ہوگا، اور اگر اس کی کمی ہو جائے ہمارے جسم میں تو ہمارے جسم میں خون کی کمی یہ بیماری ہو جاتی ہے، اینیمیا نامی بیماری ہوتی ہے۔ آگے ہم دیکھیں گے وٹامن C۔ جسم کے ہارمونز کی حفاظت، مسوڑھوں، دانتوں، ہڈیوں اور جلد کے لیے ضروری مادہ کولاجین کی تیاری، یہ تمام کام جو ہے وہ وٹامن C کا ہوتا ہے۔ وٹامن C ہمیں کہاں سے حاصل ہوگا؟ تو آملہ، کیوی، سنترا، لیمو کے گروہ سے تعلق رکھنے والے پھل یعنی جتنے بھی سائٹرک فروٹس ہیں ان تمام کے استعمال سے ہمیں وٹامن C حاصل ہوگا۔ گوبھی، ٹماٹر، ہرے پتے والی سبزیاں، یہ تمام چیزوں سے ہمیں وٹامن C حاصل ہوتا ہے۔ اور وٹامن C کی کمی ہو جانے سے اسکروی نامی مرض ہوتا ہے۔ اسکروی کا مطلب ہوتا ہے مسوڑھوں سے خون آنا، اور گلے کے غدود کا سوجنا یعنی کہ گھینگا نامی بیماری ہوتی ہے، اور زخم کا جلد نہ بھرنا، یہ بیماریاں جو ہے وٹامن C کی کمی سے ہوتی ہیں۔ تو بچوں آپ لوگوں کو یاد رکھنا ہے کہ کون سے وٹامن سے کون سی بیماری ہوتی ہے۔ اب آگے دیکھیے آگے ہم دیکھیں گے وٹامن D۔ وٹامن D کا جو کام ہے وہ دانت اور ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے غذا سے کیلشیم اور فاسفورس جذب کرنا، سورج کی روشنی، دودھ، مچھلی، انڈے، مکھن جیسی کچھ چیزوں سے جسم میں یہ وٹامن تیار ہوتا ہے۔ یہ وٹامن D حاصل کرنے کے ذرائع ہیں سورج کی روشنی، دودھ، مچھلی، انڈے، مکھن جیسی چیزیں ہمیں ہماری روزمرہ زندگی میں شامل کرنا چاہیے۔ اگر وٹامن D کی کمی ہو جائے تو اس سے ہونے والی بیماری جو ہے وہ سوکھے کا مرض، ہڈیوں کا نرم ہونا جس کی وجہ سے ان میں درد ہونا، ہڈیوں کا ٹوٹنا شامل ہے۔ وٹامن E خلیات میں مادوں کا انجذاب، افزائش نسل اور عضلات کو فعال رکھنا، یہ وٹامن E کا کام ہوتا ہے۔ وٹامن E حاصل کرنے کے ذرائع ہیں اخوا نکلے ہوئے بیج، ہرے پتے والی سبزیاں، کوپلیں، نباتی تیل، یہ وٹامن E حاصل کرنے کے ذرائع ہیں۔ عضلاتی کمزوری، افزائش نسل میں رکاوٹ، جلدی بیماریاں، یہ وٹامن E کی کمی سے ہونے والی بیماریاں ہیں۔ ایک بار واپس بولتی ہوں، عضلاتی کمزوری، افزائش نسل میں رکاوٹ اور جلدی بیماریاں یعنی اسکن ڈیزیزز، یہ جو ہے وٹامن E کی کمی سے ہونے والی بیماریاں ہیں۔ وٹامن K خون کے انجماد میں مددگار، یعنی کہ ہمارے جسم میں اگر کبھی زخم لگ جائے، کہیں کٹ لگ جائے تو خون کو جلد سے جلد جمانے کا کام جو ہے وہ وٹامن K کرتا ہے۔ اس وٹامن K حاصل کرنے کے لیے ہمیں ہرے پتوں والی سبزیاں، ہری پھول گوبھی، ہری پتہ گوبھی، اخوا نکلے ہوئے بیج، انڈے کی زردی کھانا ضروری ہے۔
अगर विटामिन के की कमी हो जाए तो हमारे जिस्म में ज़ख्म होने पर खून का मुसलसल बहना ये बीमारी होती है। यानी कहीं ज़ख्म लग जाए, कहीं कट आ जाए तो खून जो है वो मुसलसल बहने लगता है, जमने नहीं पाता। तो ये विटामिन ए की कमी से होने वाली बीमारी है। अब आगे हम देखेंगे कि विटामिन ए की कमी से होने वाली बीमारियां। विटामिन ए की कमी से होने वाली बीमारी है जो शबकोरी यानी कि कम रोशनी में नज़र ना आना, अंधापन, जिल्द का खुश्क होना, ज़ीरोडर्मा। देखिए यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से तस्वीर में दिखाया गया है कि विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारियां होती हैं। शबकोरी की बीमारी होती है यानी कि रात के अंधेरे में नज़र नहीं आता, अंधापन, जिल्द का खुश्क होना और ज़ीरोडर्मा नामी बीमारी होती है। आगे हम देखेंगे विटामिन B1 की कमी से होने वाली बीमारियां। विटामिन B1 की कमी से बेरी नामी मर्ज होता है और इसी तरीके से उज़लात का कमज़ोर होना नामी बीमारी भी होती है। आपको तस्वीर में यहाँ पर अच्छे से दिखाई दे रहा है। आगे हम देखेंगे बच्चों विटामिन B9 की कमी से होने वाली बीमारी। तो विटामिन B9 की कमी से होती है बीमारी एनीमिया यानी कि खून की कमी। जब हम आँख, ज़बान और जिल्द देखते हैं हमारी तो वो सफ़ेद नज़र आती है, जबकि एक नॉर्मल इंसान की आँख और ज़बान जो है वो गुलाबी यानी कि पिंक होनी चाहिए। अगर किसी को खून की कमी यानी कि एनीमिया की बीमारी है तो उसकी जो ज़बान और आँख की जो जिल्द है वो सफ़ेद यानी कि वाइट नज़र आती है। इसी तरीके से हरकत में सुस्ती, नशो नुमा में ठीक बढ़ोतरी ना होना यानी कि सेम एज के जो बच्चे हैं एज सेम होती है लेकिन बढ़ोतरी रुक जाती है, नशो नुमा ठीक तरह से नहीं होती विटामिन B9 की कमी से। आगे हम देखेंगे विटामिन B12 की कमी से होने वाली बीमारी। तो विटामिन B12 की कमी से खून के सुर्ख जिस्मियों की तैयारी जो है वो कम तादाद में होती है यानी कि एनीमिया नामी बीमारी होती है। आगे हम देखेंगे विटामिन C की कमी से होने वाली बीमारी। तो विटामिन C की कमी से स्कर्वी नामी मर्ज होता है यानी कि मसोड़ों से खून आना नामी बीमारी होती है। इसी तरीके से गले के गुदूद का सूजना यानी कि घेंगा नामी बीमारी होती है। ज़ख्म का जल्द ना भरना, ये सब बीमारियां विटामिन C की कमी से होने वाली बीमारी है। तो आपको याद रखना है कि कौन से विटामिन की कमी से कौन सी बीमारी होती है। आगे हम देखेंगे बच्चों कि विटामिन D की कमी से होने वाली बीमारी। तो विटामिन D की कमी से जो बीमारी होती है उसको कहते हैं सूखे का मर्ज, यानी जो हड्डियां होती हैं वो नरम हो जाती है, उनमें दर्द होता है और हड्डियों को टूटना, ये बीमारियां विटामिन D की कमी से होने वाली बीमारियां हैं। आगे देखेंगे बच्चों हम विटामिन E की कमी से होने वाली बीमारियां। तो विटामिन E की कमी से ओज़लाती कमज़ोरी, अफजाइश नस्ल में रुकावट है ना, यानी कि बच्चा पैदा करने में जो है वो रुकावट आती है और मुख्तलिफ़ किस्म की स्किन डिसीज़ेस होती है, जल्दी बीमारियां होती हैं। आगे हम देखेंगे विटामिन के की कमी से होने वाली बीमारियां। तो विटामिन के की कमी से जो है वो बीमारी होती है खून जब कहीं से कट लग जाता है हमें तो खून जो है वो मुसलसल बहने लगता है। ज़ख्म होने पर खून का मुसलसल बहना, ये बीमारी विटामिन के की कमी से होती है, यानी कि खून जो है वो फ़ौरन जमने नहीं पाता। विटामिन के अगर हमारे जिस्म में कम हो जाए और अगर हमें कहीं चोट लग जाए, एक्सीडेंट हो जाए तो हमारा खून जो है वो मुसलसल बहते रहता है, खून का इंजमाद जल्द नहीं होता। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद है कि आप लोगों को तमाम विटामिन की कमी से होने वाली बीमारियां याद हो गई होंगी। आगे हम देखेंगे कि आप लोगों को हमेशा जहन में रखना है कि जो विटामिन
हम इस्तेमाल करते हैं रोज़मर्रा ज़िंदगी में, तो उसमें से कुछ विटामिन रोशनी और हरारत के असरात से ख़त्म हो जाते हैं। मसलन खाना पकाते वक्त विटामिन सी बहुत जल्दी ज़ाय हो जाता है, इसलिए विटामिन सी वाली ग़िज़ाएँ कच्ची ही खानी चाहिए। यानी जिन ग़िज़ाओं में विटामिन सी होता है वो तमाम ग़िज़ाएँ हमें कच्ची खानी चाहिए। आंवला, कीवी, संतरा, नींबू के गुणों से जितने भी साइट्रिक फ्रूट हैं वो तमाम फ्रूट जो है वो हमें कच्चे खाने चाहिए। इसी तरीके से गोभी, टमाटर और हरी पत्ते वाली सब्जियां जहां तक मुमकिन हो हमने कच्ची इस्तेमाल करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये जब पकाई जाती हैं तो इनमें से विटामिन सी ज़ाय हो जाता है। इस वजह से हमें विटामिन सी वाली ग़िज़ाएँ कच्ची इस्तेमाल करनी चाहिए। ठीक है बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को जितनी भी मालूमात यहाँ फ़राहम की गई हैं आप लोगों ने ध्यान से सुना होगा उसे। ये मालूमात अपने घर पर अपने वालिदैन को, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। उन्हें मुख्तलिफ़ किस्म के विटामिन्स, मिनरल्स और मुख्तलिफ़ ग़िज़ाई अशिया, जो 6 ग़िज़ाई अशिया हमने पढ़े उनके बारे में बताइए। उन्हें समझाइए कि हमें किन ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करना चाहिए, किलो कैलोरी क्या होता है, तग़ज़िया और ग़िज़ाई मादे की ज़रूरत हमें क्यों होती है और किन ग़िज़ाई अज्जा की कमी से हमें कौन सी बीमारी होती है। ठीक है बच्चों, फिर मिलेंगे हम अगले सेशन में।